सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस दुआ और उम्मीद के साथ कि आप जहाँ पर भी हों खैरियत से और हमेशा खुश रहें। I hope all of you will be okay by the grace of Allah who is the Rahman and Rahim. Let's start our today's work. सूरह आल इमरान का तर्जुमा हम रोज़ाना करते हैं। आज हम आयत नंबर 72 पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। अपना आज का सबक शुरू करते हैं। लेट्स स्टार्ट। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान रहम करने वाला है। बेशक वो गफूरुर रहीम है, वो रहमान है, रहीम है। कालत और कहा, ताइफ़तुन एक ग्रोह ने, मिन अहलिल किताबी अहले किताब में से, और अहले किताब में से एक ग्रोह ने, एक जमात ने कहा, आमिनु बिल्लज़ी ईमान लाए जो लोग उन्ज़िला नाजिल किया गया अलल्लज़ीना पर, अल्लज़ीना उन लोगों पर, आमनु जो ईमान लाए। और अहले किताब की एक जमात ने कहा कि जो कुछ ईमान वालों पर उतारा गया है ईमान लाओ उस पर, वजह नहारी दिन चढ़े यानी दिन के वक्त, नहारी दिन के वक्त यानी उस पर ईमान ले आओ। वक्फुरु और इनकार करो, आखिरहु शाम के वक्त। उस पर दिन चढ़े तो ईमान ले आओ और शाम के वक्त काफिर बन जाओ या इनकार कर दो। लअल्लहुम ताकि यरजिऊन ये लोग भी पलट जाएं, ताकि ये लोग भी पलट जाएं। अब इस आयत में यहूदियों के इस कौल के बारे में बात की जा रही है कि वो लोग जो थे उन्होंने उस वक्त ये कहा, ये उनका एक फ़िरका जो था, उनका ये मकर उन्होंने जो किया मुसलमानों के साथ वो करते थे कि क्या करते थे कि जिससे वो मुसलमानों को गुमराह करना चाहते थे। उनका इरादा ये था कि उन्होंने आपस में ये तय कर लिया कि सुबह को जब मुसलमानों से मिलेंगे, मुसलमानों के पास जाया करेंगे, तो हम कह देंगे हम मुसलमान हैं, और शाम को फिर अपने दीन में वापस आ जाए, ताकि मुसलमानों के दिलों में भी अपने इस्लाम के बारे में शक पैदा हो कि ये लोग कबूल इस्लाम के बाद दोबारा अपने दीन में वापस चले गए हैं। तो मुमकिन है कि इस्लाम में ऐसे अयूब और ख़ामियाँ हों जो उनके इल्म में आई हों। ये उस वक्त के यहूदियों के बारे में एक फ़िरके के एक और मकर का जिक्र किया गया है यहाँ पर। वला तुमिनु और ना ईमान लाए, इल्ला मगर, लिमन ताबिया जिसने इत्तबा किया, पैरवी की, दीनकुम तुम्हारे दीन की, और सवाए तुम्हारे दीन पर चलने वालों के और किसी का यकीन ना करो। कुल कह दीजिए, इन्ना बेशक, इन्नल हुदा हदायत बेशक, हुदल्लाही अल्लाह ही की है। आप कह दीजिए कि बेशक हदायत तो अल्लाह ही की हदायत है। अय्यूता अहदुन, और ये भी कहते हैं वो लोग, अय्यूता अहदुम मिसला कि कोई इस जैसा दिया जाए, मा ऊती तुम जैसा कि तुम्हें दिया गया, कि कोई इस जैसा दिया जाए जैसे तुम दिए गए हो। अब यहाँ जो बात समझने वाली है ना वो ये है कि आपस में उन्होंने एक दूसरे से कहा कि तुम ज़ाहिरी तौर पे तो इस्लाम का इजहार करो, लेकिन अपने हम मज़हब यहूद के सिवा और किसी की बात का यकीन ना करो। वला तुमिनु और ना तुम ईमान लाओ, इल्ला मगर। ये एक जुमला मुतरज़ा है। इनके जो हीलो बहाने थे, असल हकीकत वाज़ेह करना मकसूद है कि इनके हीलों से कुछ नहीं होगा, क्योंकि कुल कह दीजिए, इन्नल हुदा बेशक हदायत तो सिर्फ़ अल्लाह ही की है, यानी हदायत का इख्तियार तो अल्लाह ही के पास है। वो जिसको चाहे हदायत दे दे या देना चाहे। तुम्हारे हीले उसकी राह में रुकावट नहीं बन सकते, यानी यहूदियों के वो हीले बहाने जो थे वो उसकी रुकावट नहीं बन सकते। हदायत तो बेशक अल्लाह ही के हाथ में है। अब ये एक और बात जो इसमें बयान की जा रही है वो ये है, और युहज्जुकुम इंदा रब्बिकुम, या वो झगड़ा करते हैं, आओ या युहज्जुकुम वो आपसे झगड़ा करते हैं, इंदा रब्बिकुम तुम्हारे रब के बारे में, या ये कि तुम से तुम्हारे रब के बारे में झगड़ा करेंगे। अब ये भी यहूदियों का एक कौल है और इसका अत्फ है वला तुमिनु,
یعنی یہ بھی تسلیم مت کرو کہ جس طرح تمہارے اندر نبوت وغیرہ رہی ہے یہ کسی اور کو بھی مل سکتی ہے، کیونکہ ان لوگوں کا عقیدہ تھا، یہودیوں کا، کہ کیونکہ سارے انبیاء کرام علیہ السلام جو تھے وہ بنی اسرائیل میں تشریف لائے تھے، تو وہ یہ یہاں اس بات کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ ان کے اندر نبوت وغیرہ رہی ہے، یہ کسی اور کو بھی مل سکتی ہے، کیونکہ ہمارے پیارے نبی جو ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آل میں سے ہیں۔ اور اس طرح یہودیت کے سوا اور کوئی دین بھی ہو سکتا ہے، یعنی وہ اپنی یہودیت کے بارے میں یہاں پہ جو تھا ان کا ذکر کیا گیا ہے کہ وہ یہ سوچتے تھے کہ مسلمانوں کو اس طرح سے گمراہ کر دیا جائے۔ یوتی کل کہہ دیجئے ان الفضل، بے شک فضل بید اللہ، اللہ کے پاس ہے، بے شک آپ کہہ دیجئے کہ فضل تو اللہ ہی کی ہاتھ میں ہے، بے شک یوتی وہ دیتا ہے من یشاء جسے چاہتا ہے، واللہ اور اللہ واسع علیم وسیع علم والا ہے۔ آپ کہہ دیجئے کہ فضل تو اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے، وہ جسے چاہے اسے دے دے، اللہ وسعت والا اور جاننے والا ہے۔ اس آیت کے دو معنی ہیں بیان کیے جاتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ یہود کے بڑے بڑے علماء جب اپنے شاگردوں کو یہ سکھاتے کہ دن چڑھتے ایمان لاؤ اور دن اترتے کفر کرو، تاکہ جو لوگ فی الواقع مسلمان ہیں وہ بھی تذبذب میں ہو کر مرتد ہو جائیں، تو ان شاگردوں کو مزید یہ تاکید کرتے تھے کہ دیکھو صرف ظاہراً مسلمان ہونا، حقیقتاً اور واقعتاً مسلمان نہ ہو جانا، بلکہ یہودی ہی رہنا، اور یہ نہ سمجھ بیٹھنا کہ جیسا دین، جیسی وحی، شریعت اور جیسا علم و فضل تمہیں دیا گیا ہے ویسا ہی کسی اور کو بھی دیا جا سکتا ہے، یا تمہارے بجائے کوئی اور حق پر ہے جو تمہارے خلاف اللہ کے نزدیک حجت قائم کر سکتا ہے اور تمہیں غلط ٹھہرا سکتا ہے۔ اس معنی کی روح سے جملہ مترازہ کو چھوڑ کر عند ربکم تک یہود کا قول ہوگا۔ دوسرے معنی اس کے یہ ہیں کہ اے یہودیو، تم حق کو دبانے اور مٹانے کی یہ ساری حرکتیں اور سازشیں اس لیے کر رہے ہو کہ ایک تمہیں اس بات کا غم اور جلن ہے کہ جیسا علم و فضل، وحی، شریعت اور دین تمہیں دیا گیا تھا، ویسا ہی علم و فضل اور دین کسی اور کو کیوں دے دیا گیا۔ دوسرے تمہیں یہ اندیشہ و خطرہ بھی ہے کہ حق کی یہ دعوت پنپ گئی اور اس نے اپنی جڑیں مضبوط کر لیں، تو نہ صرف یہ کہ تمہیں دنیا میں جاہ و وقار حاصل ہے وہ جاتا رہے گا، ان کو یہ تھا کہ ہمارا جو رعب اور دبدبہ تھا کہ سارے انبیاء کرام جو تھے بنی اسرائیل میں تشریف لائیں کہیں وہ نہ ختم ہو جائے، اور اس پر بنا یہ لوگ اللہ کے نزدیک بھی تمہارے خلاف حجت قائم کر بیٹھیں گے، حالانکہ تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ دین اور شریعت اللہ کا فضل ہے، یہ کسی کی میراث نہیں ہے، بلکہ وہ اپنا فضل جسے چاہتا ہے دیتا ہے، اور اسے معلوم ہے کہ یہ فضل کس کو دینا ہے، بے شک وہی وسیع علم رکھنے والا ہے۔ پڑھنے میں، بتانے میں غلطی کوتاہی کمی بیشی رہ گئی ہو تو اللہ پاک معاف فرمائے، قرآن پاک کو زندگی کا حصہ بنائیں، خود بھی عمل کریں، بچوں کو بھی قرآن پاک کی تاکید کریں، روزانہ تلاوت کریں۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو قرآن پاک کے ہر حکم پر عمل کرنے والا بنائے، اپنے پیارے نبی کی سنتوں پر عمل کرنے والا بنائے۔ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، فی امان اللہ۔